अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आजकल मैं डेली व्लॉग अपलोड नहीं कर रही, 1 या 2 दिन बाद ही करती हूँ क्योंकि ना रूटीन ऐसी हो गई हुई है। कुछ हम लोग अब शिफ्टिंग कर रहे हैं तो उसके लिए भी थोड़ा सा बिज़ी हूँ मैं, और जॉब भी होती है और आजकल मेरे एग्ज़ाम्स भी चल रहे हैं तो ना रोज़ व्लॉग अपलोड करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। इसलिए मैं कोशिश करती हूँ 1-2 दिन बाद लाज़मी कर दूँ। तो जी, आज का जो व्लॉग है वो हमारा आज की जो वीडियो है बेसिकली वो हमारी एक दुआ है और एक वजीफ़ा है, जो इंतहाई इमरजेंसी में करने वाली दुआ है कि अगर आप पुरखुलूस नीयत से और इंतहाई मुश्किल टाइम में वो दुआ पढ़ेंगे तो देखिएगा फ़ौरी अल्लाह ताला की कैसे गैबी मदद आपको हासिल होगी। वैसे बेसिकली ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दुआ है कि उन्होंने अपने मुश्किल वक़्त में जब उन पे मुश्किल आ बनी थी और उनको कोई रास्ता नज़र नहीं आया था तो उन्होंने अल्लाह ताला से ये दुआ पढ़ के, ये कुरान पाक की आयत ही है उन्होंने ये दुआ पढ़ के तो अल्लाह ताला से दुआ की थी और ये उनकी दुआ कबूल हो गई थी। तो जी स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को भी हिट कर दीजिएगा ताकि हर न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर लाजमी कर दिया करें ताकि शायद किसी आपके एक शेयर से किसी को फ़ायदा हो जाए, किसी को इस वजीफ़ा की या इस दुआ की या कोई भी बात ऐसी अगर मेरे मुंह से निकलती है तो किसी को इसकी ज़रूरत हो सकती है तो उसकी ज़रूरत हो जाए पूरी। ठीक है, तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो मैं सबसे पहले आप लोगों के साथ ना वाक़या 2 वाक़या शेयर करूँगी। एक तो मेरा अपना पर्सनल है और जो दूसरा है ना वो इसी दुआ के साथ है जिनसे मैंने ये दुआ पूछी थी, जिन्होंने मुझे बताया था, ये उनकी एक उनका वाक़या है। तो ये वाक़या पहले मैं उनका आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ, फिर मैं अपना शेयर करूँगी। उनका ये था कि मैंने ना एक दिन ना ऐसे ही बैठी हुई थी तो मुझे ना ऐसी बातों-बातों में जब औरतें बैठी होती हैं, बातें निकलती हैं, तो मैंने उनसे पूछा था। तो उन्होंने मेरे साथ शेयर किया था कि उनकी एक फ्रेंड थी, फैमिली मेंबर या जो भी, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है। तो उन्होंने मुझे बताया था कि उन्होंने ये वजीफ़ा किया था और उनको फ़ौरन अल्लाह ताला की कैबी मदद हासिल हुई थी कि एक दफ़ा उनके हस्बैंड घर नहीं थे, वो ना रात के टाइम उनकी नाइट शिफ्ट्स होती थी तो वो रात के टाइम जॉब पे होते थे सारे बच्चे, और वो उनकी वाइफ जो है ना वो अकेली घर होती थी। तो एक दिन ना अचानक से ना उनके घर में ना कुछ लोग घुस आए, लाइक रात के टाइम चोरी करने। आपको पता ही है पाकिस्तान के हालात कैसे हैं, तो कोई ना कोई आए दिन ऐसा सीन होता ही रहता है। तो वो बच्चों के साथ अकेली थी और वो ऐसे ही घर में घुसे, उनके पास गन्स थी और उन्होंने ऐसे ही करना स्टार्ट कर दिया कि ये चीज़ चोरी करने आए थे बेसिकली वो। तो वो कहती हैं कि उसको ना, उस लड़की को कुछ समझ नहीं आई, उसने बस सांस रोक के ये वाली आयत पढ़ना स्टार्ट कर दी थी। और विदिन 5 मिनट्स के उनमें जो सबसे उनका हेड लग रहा था उसको, उसने उनको कहा कि ना नहीं यार, ये तो बच्चे हैं और औरत अकेली है, यहाँ नहीं कहीं और चलते हैं। अभी के उसके जो साथी थे ना वो लोग नहीं मान रहे थे वापस जाने को, लेकिन उस आदमी ने कहा नहीं नहीं, यहाँ पे नहीं, ये औरत अकेली है, नहीं हम कहीं और चलते हैं, ये नहीं नहीं। तो वो ना उनको वापस ले गया। तो उसने कहा कि मैंने ये सिर्फ़ ये आयत पढ़ी थी और मैंने साँस रोक के पढ़ी। मुझे नहीं पता मैंने उस टाइम कितनी दफ़ा पढ़ी है और कितने टाइम के लिए पढ़ी है, लेकिन इतना मुझे पता है कि मैंने साँस रोक के पढ़ी थी और विदिन 5 मिनट्स वो चले भी गए। इतनी बरकत है इस आयत की, अल्लाह ताला की फ़ौरन गैबी मदद हासिल होती है आपको। अब मैं आप लोगों के साथ ना अपना वाक़या शेयर करती हूँ कि ना अभी ना रिसेंटली ही मेरे एग्ज़ाम्स हो रहे हैं। तो अब यहाँ पे ना जब प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होता है ना उसके लिए ना थोड़ा सा, क्योंकि पाकिस्तान में प्रैक्टिकल एग्ज़ाम्स जो होते हैं वो बिल्कुल डिफरेंट सिनेरियो होता है उनका। यहाँ पे अब जो टीचर्स हैं वो भी आप लोगों को पता है कैसे हैं, सारे ही ब्रिटिश होते हैं और स्ट्रिक्ट होते हैं, और यहाँ पे तो गलती की भी कोई गुंजाइश नहीं होती और ना वो लोग इतनी लीनियंसी दिखाते हैं एग्ज़ाम्स में। तो मैं ना अपने प्रैक्टिकल को लेके ना बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में थी और सारे बच्चों को हो रहा था। और ये पाकिस्तान में तो होता था ना कि हमसे जो क्वेश्चन पहले बच्चों से करते हैं वो रिपीट भी करते हैं, यहाँ पे तो वो क्वेश्चन भी रिपीट नहीं करते। तो मैं ना काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में थी कि मैं क्या होगा, क्या पूछेंगे, मुझे आएगा नहीं आएगा, मैं क्या करूँगी। और ये था भी हमारा फाइनल था और इसके मार्क्स भी 60% इन थे हमारे ना, जो हमारा फाइनल रिज़ल्ट था। तो मैंने ना ये दुआ पढ़ी, मैंने ये देखा, मैंने ये दुआ, मुझे याद आया मैंने पूछा था तो मैंने कहा कि चलो मैं ये पढ़ती। मैंने और भी बहुत सारे पढ़े लेकिन ये दुआ मैंने स्पेसिफ़िक 1 घंटा पहले पढ़ी थी, वो अपने प्रैक्टिकल एग्ज़ाम से रास्ते में ना जाते-जाते ही मैंने ये पढ़ ली थी।
میں نے اس کو پڑھا اور جب میں گئی میری جو ٹرن تھی نا وہ لائک 10-15 بچوں کے بعد تھی، تو میرے سے پہلے جتنے بھی بچے جا رہے تھے ہم لوگ ان سے پوچھ رہے تھے، سارے ہی کوئی کچھ بتا رہا تھا کوئی کچھ، لیکن میں نا ویسے ہی اپنے منہ میں نے صرف درود شریف پڑھتی رہی، اور اس دعا کو میں نے جانے سے پہلے بھی نا 7 دفعہ پڑھ کے اپنے پہ بھی پھونک مار لی تھی، اور جب میں اندر گئی نا میں نے ایگزامینر پہ بھی نا پھونک مار دی تھی 1 دفعہ۔ اور آپ یقین نہیں کریں گے کہ ان لوگوں نے میرے سے 6 سے 7 کوسچن کروائے تھے پرفارم، کوسچن کیے تھے ان کو میں نے ایکسپلین بھی کرنا تھا اور پرفارم بھی کرنا تھا، اور انہوں نے وہ سارے میرے سے وہی کوسچن کیے تھے جو میں باہر بیٹھ کے 1 گھنٹے کے اندر پریکٹس کر کے آئی تھی۔ ان کوسچنس کو میں نے پہلے تیار نہیں کیا ہوا تھا، مجھے آئیڈیا بھی نہیں تھا کہ یہ کوسچنس بھی ہوں گے، تو میں نے باہر بیٹھ کے نا کچھ کوسچنس پریپیئر کیے تھے سب سے پوچھ کے کہ کیا کیا تھا، لیکن وہ ریپیٹڈ کوسچنس بالکل بھی نہیں تھے جو انہوں نے پہلے والے بچوں سے پوچھے تھے، لیکن یہ تھا کہ جو میں باہر بیٹھ کے تیاری کر کے آئی تھی وہ لٹرلی یہ اسی میں سے تھے۔ تو میں اتنا حیران ہوئی اور میں اتنا زیادہ خوش ہوئی، میں نے باہر آئی، میں نے سب کو بتایا کہ میرا پریکٹیکل بہت اچھا ہوا ہے، بہت اچھا ہوا ہے۔ تو اس دن میں نے پھر سوچا کہ میں یہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں گی کہ یہ اتنی زیادہ اچھی آیت ہے کہ آپ کسی بھی سچویشن میں ہوں، اب جو میں نے آپ کو پہلا واقعہ بتایا وہ بالکل ٹوٹل ڈیفرنٹ سینیریو تھا اور میرا بھی ڈیفرنٹ سینیریو تھا، تو اللہ تعالیٰ کی مدد آپ کو کسی بھی حال میں نا حاصل ہو جاتی ہے۔ تو یہ آیت ہے حضرت نوح علیہ السلام کی سورۃ قمر کی 10 نمبر آیت ہے، اور یہ آیت ہے ربی انی مغلوب فانتصر۔ میں اینڈ پہ اس کو لگا بھی دوں گی، اور اس آیت کا جو ترجمہ ہے نا وہ بھی یہی ہے کہ اے اللہ میں مغلوب ہو گیا ہوں، تو میری مدد فرما، اور اللہ تعالیٰ کی یقین کریں ایسے فوراً مدد آپ کو حاصل ہوتی ہے کہ آپ نا خود حیران رہ جائیں گے کہ میرے ساتھ ہوا کیا ہے، اور آپ شاکڈ ہو جائیں گے۔ تو اب میں نے آپ لوگوں کے ساتھ سینیریوز بھی شیئر کیے ہیں کہ ایسے کس کس سچویشن میں مدد ہوئی ہے۔ میری جو سچویشن تھی وہ بالکل ڈیفرنٹ تھی، اور جو میں نے آپ کو پہلے واقعہ سنایا وہ بھی ٹوٹل ڈیفرنٹ تھا۔ تو آپ کسی بھی مشکل میں آپ مشکل میں ہیں، کوئی بھی آپ کی سچویشن ہے، چھوٹی سے چھوٹی بڑی سے بڑی، آپ یہ دعا پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اور آپ کو فوراً اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد حاصل ہوگی۔ اور آپ نا ایک اور بات مجھے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی کہ ایک چھوٹی سی بات، کہ جب آپ اپنی لائف میں ڈیلی بیسس پہ کچھ بھی کسی کا دیکھتے ہیں، سوشل میڈیا پہ ہی کسی کا، ایون کسی کا بچہ بھی دیکھتے ہیں، یا کسی کی لائف ہے اس نے کچھ اچھا کیا ہوا ہے، یا کسی کا کوئی ایک جوڑا، کسی نے نیا سوٹ ہی خریدا ہے، کچھ بھی دیکھتے ہیں نا، تو آپ پلیز ماشاءاللہ ضرور بولا کریں، اور اپنے دل میں کہا کریں کہ اللہ تعالیٰ جس بندے کی یہ چیز ہے، یا جس بندے کی یہ اولاد ہے، یا یہ کوئی بھی چیز ہے، تو ماشاءاللہ کہہ کے آپ ضرور کہا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کو اس کے لیے بہتر بنا دے، اور یہ چیز اس کے لیے اچھی ثابت ہو، اور مطلب اس طرح جب آپ ماشاءاللہ کہہ دیتے ہیں نا تو وہ بہت زیادہ جو نیگیٹیو اثرات ہوتے ہیں نا وہ ختم ہو جاتے ہیں، تو اس طرح نظر بھی نہیں لگتی، اور جب آپ اور اس طرح یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کسی کے لیے جس کو آپ جانتے بھی نہیں ہیں اس کے لیے آپ اچھا سوچ رہے ہیں، اور ایک آپ اس کے لیے دعا دے رہے ہیں، اور آپ دیکھیے گا اس چیز کے بعد نا آپ کی زندگی میں کتنے اچھے اچھے چینجز آئیں گے۔ جب ہم چھوٹے چھوٹے چینجز اپنی لائف میں ایڈ کرتے ہیں نا تو اس سے ہماری زندگی میں بڑے پازیٹیو ایفیکٹس آنا سٹارٹ ہو جاتے ہیں۔ تو امید ہے آپ سب لوگ بھی اس چیز کو ضرور فالو کریں گے۔ تو جی یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ سب کو آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا۔ تو اگر آپ کو آج کا ولاگ اچھا لگا ہو تو ڈو لائک سبسکرائب اینڈ ہٹ دا بیل آئیکن، اور ویڈیو کو لائک کمنٹ شیئر کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، اللہ حافظ۔ تو یہ ہے آیت ربی انی مغلوب فانتصر، اس کو آپ نے پڑھنا ہے۔